क्या अक्टूबर में भारत पाकिस्तान पर हमला करने जा रहा है? ये जो 3 पाकिस्तानियों का जिक्र इस वक्त भारतीय मीडिया के अंदर बहुत जोरों शोर से जारी सारी है। आखिर ये 3 पाकिस्तानी इंडिया में ऐसा कर कर क्या आए हैं? इसी के ऊपर बात करेंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 30 अगस्त 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। पुलवामा का वाकया आपको याद होगा। 2019 के अंदर ये वाकया होता है जहां पर CRPF के जो जवान हैं वो अपनी जानों से जाते हैं। ज़ाहिर इंसानी जान जहां भी जाए काबिल अफसोस ही हुआ करता है। मगर बजाय कि इसके कि इस मामले की सही मानों में तहकीकात की जाती, मगर भारतीय मीडिया ने अपना ही एक नैरेटिव बिल्ड किया और बीजेपी को सियासी तौर के ऊपर मजीद मजबूत किया और उसी नैरेटिव की बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान के ऊपर एयर स्ट्राइक की बालाकोट वाली साइड पर और हमारे कुछ दरख्तों को शहीद किया। उसके जवाब में पाकिस्तान ने क्या कुछ किया, अभिनंदन के साथ क्या हुआ, कैसे खातर तवाज़ु की गई, मैं उसको दोबारा दोहराना नहीं चाहता, लेकिन हकीकत जिसके ऊपर मैं बात करना चाहता हूं वो ये है कि पुलवामा का वाक़या कैसे हुआ और CRPF के जवानों ने उससे पहले क्या कहा था। ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि मकबूजा जम्मू कश्मीर के जो गवर्नर उस वक्त के थे, गवर्नर सत्यापाल, उन्होंने करण थापर को जब इंटरव्यू देते हुए ये कहा था कि भाई मैंने जब भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को ये कहा कि CRPF के जो जवान हैं उन्होंने वजारत दाखिला से ये कहा है कि हमें बाय रोड ना भेजा जाए, हमें बाय एयर भेज दिया जाए, हमें हमारे पास कुछ ऐसी थ्रेट है वो जाना चाहते हैं भाई उन्हें भेज दिया जाए, लेकिन वजारत दाखिला की जानिब से साफ इनकार कर दिया गया कि भाई कोई थ्रेट नहीं है, किसी किस्म का कोई भी मसला नहीं है, लिहाजा आप बाय रोड ही सफ़र करेंगे। गवर्नर सत्यापाल के मुताबिक ये जब बात ये मैंने नरेंद्र मोदी जो कि वज़ीर आज़म थे उस वक्त भी और आज भी, जब मैंने उनसे कहा तो उन्होंने कहा कि खामोश रहो, ये वक्त नहीं है ऐसी बातें करने का। तो गवर्नर सत्यापाल के मुताबिक उन्होंने कहा कि मुझे उसी वक्त ये लगा कि अब बीजेपी इस वाक़े को, इस अफसोसनाक वाक़े को अपनी सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल करेगी और इससे तक़वीत पकड़ेगी और फिर बिलाखिर हुआ भी वही। फिर पहलगाम का वाक़या होता है, वहाँ भी इंसानी जानों का ज़िया होता है, जो एक बार फिर कहूँगा कि काबिल अफ़सोस होता है और इस वाक़े के फ़ौरन बाद ही पाकिस्तान के अगेंस्ट एक नैरेटिव बनाने का सिलसिला शुरू हो जाता है और 1 हफ़्ता जब इस वाक़े को गुज़रता है, उसके बाद पाकिस्तान के फ़ौज के तर्जुमान DG ISPR की जानिब से ये स्टेटमेंट सामने आती है कि भई 1 हफ़्ता गुज़र चुका है, लेकिन भारत ने अभी तक हमें कोई सबूत ऐसा नहीं दिया, जो हमारे ऊपर वो इल्ज़ामात लगा रहा है, लेकिन ऐसे कोई शवाहिद देने के लिए तैयार नहीं है। पाकिस्तान ने इससे बढ़कर आगे मजीद कहा। पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने ये कहा कि भाई हम गैर जानिबदार मकाम के ऊपर, एक न्यूट्रल वेन्यू के ऊपर भारत के साथ ताउन करने के लिए तैयार हैं। अगर वो तहकीकात करना चाहता है तो कोई तीसरा मुल्क भी आ जाए जो सालिसी का किरदार अदा करे, जिसके ऊपर भारत को यकीन है, और पहलगाम वाक़े की हम आज़ादाना तौर के ऊपर तहकीक भी कर लेते हैं, मगर भारत ने इस ऑफर को भी ठुकरा दिया। फिर होता यह है कि दिल्ली से ये खबर सामने आती है कि भारत की वजारत ख़ारजा की जानिब से मुतादिद ममालिक के सफ़ीरों को इकट्ठा किया जाता है और उन्हें ज़ुबानी जमा खर्च के ज़रिए ही ये ब्रीफ करने की कोशिश की जाती है कि पहलगाम वाक़े के ऊपर पाकिस्तान मुलव्विस है। लेकिन जब उन सुफरा के जो सुफरा होते हैं, जो सफ़ीर होते हैं दीगर ममालिक के, जब वो भारत से ये पूछते हैं कि भाई इसका कोई अमली सबूत भी होगा, कोई ठोस सबूत भी होगा आपके पास, तो लिहाजा वो पेश कीजिए। मगर भारत की वजारत ख़ारजा अमली तौर के ऊपर, कागजी या कोई डॉक्यूमेंट सबूत के तौर के ऊपर उन सफ़ीरों को के सामने कोई भी सबूत रखने से आपको कासिर नजर आती है। यही वो लम्हा था जब इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म के ऊपर भारत का जो नैरेटिव था वो आपको मुकम्मल तौर के ऊपर बुरी तरह पिटता हुआ नजर आया। लेकिन 12 पहलगाम वाक़े को बुनियाद बनाकर जो कुछ भारत ने किया और उसके जवाब में जो पाकिस्तान ने किया, फिर से वही कहूंगा कि वो दोहराना मकसद नहीं है, दोबारा से चीज़ों को बयान करना। अब क्या हुआ है, अब उसके ऊपर हमने बात करनी है। बात ये हुई है कि 3 पाकिस्तानियों का जिक्र किया जा रहा है, जिनके जो नाम बताए जा रहे हैं हसनैन अली, मोहम्मद उस्मान और आदिल हुसैन। ये 3 पाकिस्तानी आखिर भारत के अंदर क्या कर कर आए हैं? भारत ने इन्हें दहशतगर्दी की लिस्ट में डाल दिया है और रेड अलर्ट भी जारी कर दिया है और साबित ये करने की कोशिश की है, ये ISI के अंडर कवर एजेंट थे जो रियासत बिहार के अंदर कुछ बहुत बड़ा करने की मनसूबाबंदी कर रहे थे। अब रियासत बिहार का ही इंतखाब क्यों किया गया है, इसकी भी एक बड़ी दिलचस्प वजह है। लेकिन पहले इन 3 जवानों का, इन 3 पाकिस्तानियों का मौक़िफ़ आप सुन लीजिए कि इनसे जब पूछा गया, ज़ाहिर है जब भारत के मीडिया के अंदर इनकी खबरें बहुत तेज़ी के साथ चली तो इनको ट्रेस किया गया, इनको ढूंढा गया और इन्हें बताया गया कि भाई ऐसा तुम क्या कर कर आ गए हो भारत के अंदर, जहाँ पर तुम्हारे चर्चे पे चर्चे हो रहे हैं, जहाँ पर तुम्हारे नामों के ऊपर ट्रांसमिशंस की जा रही हैं। तो उनसे पूछा गया कि भाई क्या आपका कोई कनेक्शन है इंडिया के साथ, आप वहाँ पर गए हो, क्या कर रहे हो, अपनी एक्टिविटी से मुतालिक जो है वो वीडियो बयान जारी करो।
ان سے پوچھا گیا، انہوں نے جو بیان دیا وہ ہمارے سامنے آیا۔ اس میں جو حسنین علی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ نیپال میں فلائٹ مس ہونے کی وجہ سے میں لیٹ ہو گیا تھا اور بعد میں ملیشیا بھی روانہ ہوا۔ محمد عثمان کمبوڈیا کے کال سینٹر میں ملازم ہے اور عادل حسین بھی کمبوڈیا میں کام کر رہا ہے۔ اور یہ سب کچھ جو چیزیں تھیں، ان کی جو سٹیٹمنٹ تھی، یہ تو میں نے ان کا وہ بتایا کہ جو یہ پیشے کے لحاظ سے ان کی کیا مصروفیات تھیں اور کیا ہوا۔ لیکن جو مینوان جو چیز ہمارے سامنے آئی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ اب اس سے متعلق جو چیز آ رہی ہے، جو شواہد آئے ہیں کہ حسنین علی ولد ابرار حسین جو راولپنڈی کا رہائشی ہے، 10 اگست 2025 کو براست دبئی نیپال روانہ ہوا اور ادھر کھٹمنڈو میں حسنین علی نے یامبو ہوٹل میں 18 دن قیام بھی کیا۔ نیپالی امیگریشن حکام نے مالی وسائل کی کمی کے باعث حسنین علی کو ملیشیا کے لیے پرواز میں سوار ہونے کی اجازت نہیں دی۔ اجازت نہ ملنے پر حسنین علی کی ملیشیا روانگی میں 8 روز کی تاخیر ہوئی۔ حسنین علی 28 اگست 2025 کو باسک ایئر ویز کی پرواز 0D183 سے کوالالمپور ملیشیا جو ہے وہ روانہ ہوا۔ میں معذرت کے ساتھ اس کو دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں، OD183 پر یہ پرواز ہے، یہاں سے ہوا۔ اور حسنین علی کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ یہ کہتا ہے میں پاکستان کا شہری ہوں، راولپنڈی کا رہائشی ہوں، میں تو ایسی کسی بھی کارروائی کے اندر ملوث ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ بات لمبی ہو جائے گی۔ محمد عثمان کا ذکر کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ ہمارے خلاف بھارتی میڈیا پر جھوٹی خبریں چلائے گی اور ہمیں یہ کہا گیا کہ ہم دہشت گرد ہیں۔ اور اس وقت محمد عثمان نے کہا کہ میں تو کمبوڈیا میں ہوں اور میں کال سینٹر میں جاب بھی کرتا ہوں۔ اس کے ساتھ جو عادل حسین ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میں نیپال سے 27 اگست کو کمبوڈیا پہنچا تھا، میں نیپال میں تفریح گھومنے کے لیے رکا ہوا تھا۔ شواہد و تینوں شہریوں کے بیانات سے ثابت ہے کہ بھارتی میڈیا ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت یہ تمام چیزیں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب کوئی انڈر کور ISI کا ایجنٹ ہے تو اس کا کیا ریکارڈ اس طرح سے ملے گا؟ ان کے گھروں کے ایڈریس مل گئے ہیں، ان کی بلدیت مل چکی ہے، وہ کیا کام کر رہے ہیں، کس ملک کے اندر وہ کام کر رہے ہیں، وہ تمام وہ چیزیں مل رہی ہیں۔ لیکن بھارت کا میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ریاست بہار کے اندر کچھ کرنے جا رہا تھا۔ اب ریاست بہار کے اندر آپ کو پتا ہے الیکشن والا ماحول ہے اور نریندر مودی جو عالمی سطح کے اوپر ان کی خارجہ پالیسی بری طرح ناکام ہوئی، پھر اس کے بعد اندرونی سطح کے اوپر اپوزیشن راہل گاندھی انہیں جینے نہیں دے رہی ہے، بار بار ان سے سوال پوچھ رہی ہے کہ بھئی آپ نے کیا کر دیا۔ تو ان تمام چیزوں سے رخ موڑنے کے لیے نریندر مودی کو کیا چاہیے، بھارتی سرکار یا BJP کو کیا چاہیے، ریاست بہار میں اپنے ووٹ بینک کو بڑھانے کے لیے کیا چاہیے، اسی قسم کی خبریں چاہیے جو پہلگام میں سامنے آئے، جو پلوامہ میں سامنے آئے اور ابھی یہ 3 پاکستانیوں کی صورت میں ہمارے سامنے آ گئی ہیں۔ تو ان تمام خبروں کو دیکھتے ہوئے اور بھارت کی بیک ٹو بیک اسلحے کی شاپنگ کو دیکھتے ہوئے یہ سوالات بہت زیادہ پاکستانی کر رہے تھے کہ کیا بھارت جو ہے وہ اکتوبر میں پاکستان پر حملہ کرنے جا رہا ہے۔ جو چیزیں علامتیں سامنے آتی ہیں وہ تو کچھ اچھی نہیں ہے، لیکن اگر ایسا ہو جاتا ہے تو بھارت کو پھر ماضی سے سبق سیکھنا چاہیے۔ پاکستان تو اب اس سے بھی پہلے سے زیادہ مضبوط پوزیشن کے اوپر کھڑا ہوا ہے، مزید مضبوط آپ کو ایئر فورس نظر آتی ہے، مزید آپ کو فوجی طاقت ایک متحرک بھی نظر آتی ہے۔ اگر اس کے باوجود پھر سے کوئی ایڈونچر کرنا ہے تو بھارت کے لیے تمام آپشنز کھلے ہوئے ہیں، یہ بھارت کے اوپر ہے کہ وہ کس آپشن کے اوپر چلتا ہے یا اسے اویل کرتا ہے۔ لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ بھارت واقع ان تمام خبروں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، ان تمام علامتوں کو جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ کیا بھارت واقع پاکستان میں اکتوبر میں حملہ کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے؟ یہ اس سے جڑا آپ کا کوئی اور مزید سوال ہو، رائے ہو تو آپ نے ضرور کمنٹ میں دینی ہے۔ ویڈیو کو لائک کرنا ہے، دوستوں تک شیئر کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب